उसके घर की बहू ने शोहर से कहा, सुनो मेरे सरताज, तुम्हारे बाप की खांसी अच्छी नहीं लगती है। अल्लामा रूमी इस वाक़े को तहरीर फरमाते। कहा जाइए इसको कहीं अलग छोड़ाइए। बेटे ने बाप को लिया और लेकर के ना वहां लेके गया जहां जानवर बनते थे, जानवर, और जानवरों के मकान के अंदर बाप को छोड़ा और एक पुराना सा कंबल बाप के ऊपर डाल के आने लगा। इत्तेफाक ये कि साथ में उसका बेटा भी साथ था। वह हाथ पकड़ करके वापस आ रहा था, अचानक हाथ छोड़ा, वापस पलटा। इस बूढ़े का पोता और उसका बेटा जवान का गया, जाके दादा के कंधे से कंबल उतारा, पैर के नीचे रख के ना 2 टुकड़े किए। आधा कंबल दादा के ऊपर डाला, आधा अपने कंधे पे लेके चला। बच्चे का बाप कहने लगा, ये क्या किया तूने? इस पुराने कंबल का करेगा क्या? क्यों लेके आया इसको? तो जानते हो उसने ये कहा कि मैं इसलिए ये कंबल लेके आया हूं, मैंने तुमसे सीखा है। आज दादा बूढ़े हो गए ना, तुम इन्हें यहां छोड़ के गए हो, कल तुम पे भी तो बुढ़ापा आना है, मैं तुम्हें यही छोड़ के जाऊंगा। आधे कंबल से दादा का काम चलेगा और ये आधा कंबल मैं तेरे लिए लेके जा रहा हूं, ये आधा कंबल मैं तेरे लिए लेके जा रहा हूं। अल्लामा रूमी लिखते हैं कि इतना सुना चीख निकल गई। कहा तू मेरा बेटा है। कहा जब तुझे बाप की हया नहीं आती तो मुझे बाप की हया क्या आएगी? जब तुझे अपने बाप की हया नहीं तो तू मुझे कौन सी हया सिखाने चला है? खुदा रहा अपने घर के बुजुर्गों का एहतराम करो, इनकी इज्जत करो, इनके जूठे बर्तनों से नफरत न करो, इनके पास बैठा करो, इनके पास वक्त गुजारा करो। आज सबसे तन्हा कौन रह जाते? बूढ़े। बूढ़े इसलिए कि जवानों के 4 यार होते। ये कहीं भी खड़ा हो जाएगा ना तो गप्पे शप्पे हाँकने लगेगा, तो वैसे भी 2-4 लग जाएंगे। जितने ठलुए चाय की दुकान पे लंबी लंबी फेंकते हुए मिलते, जिनसे घर नहीं चलता वो मुल्क चलाते। आपके किसकी बन रही है? कह रहे आपके किसकी बन रही है? कि फलां की बन रही है। आपके वो नहीं, वो आ रही है। वो अंधे, पहले अपने घर में तो झांक के देख तेरा घर भी चल रहा है कि नहीं चल रहा है। तो ठलुए लोग बैठ के ना हुकूमतें चलाते, जब बातें खत्म हो जाती तो फिर झूठ शुरू कर देते, और इस झूठ का नुकसान ये होता है कि आने वाली नस्लें तबाह हो जाती है। क्या होता है? आने वाली नस्लें तबाह हो जाती हैं। इतना बड़ा बड़ा झूठ बोल देते हैं कि फिर उसको साफ करते करते सदियों बीत जाती है, फिर वो साफ नहीं होता है झूठ। कितने ऐसे झूठ आज भी हमारी कौम के अंदर मौजूद है। हाँ, खुदारा जवान जो है ये अपना वक्त बड़े बूढ़ों में गुजारे, तो जवान जो है कहीं भी बैठ जाते हैं, कोई भी उनसे बात कर लेता है, कोई भी मिल जाता है। लेकिन बंदा जब बूढ़ा हो जाता है ना, चल के तो कहीं जा नहीं सकता, बिस्तर पे बैठा है, बेटे के पास भी वक्त नहीं है, बेटियां पराए घर की हो गई, अब कोई मुंह लगाने नहीं। बाप तो ये कहता वक्त पे 2 रोटी मिल जाए बड़ी बात है, यहां बात करने की किसे फुर्सत है? 2 वक्त की रोटी चैन से मिल जाए यही बड़ी बात हो जाती है। इतनी तन्हाई हो जाती है बुढ़ापे में जाकर के, कोई मुंह नहीं लगाता है। वो सुन प्यारे, जब कोई मुंह नहीं लगाता है तो फिर रब का कुरान मुंह लगाया करता है। आप जाके मस्जिदों में देखो, जिनसे कोई बातें नहीं करता वो कुरान पढ़ रहे हैं बैठ करके। जिनके लिए किसी के पास 5 मिनट का वक्त नहीं है, उनके लिए कुरान के 30 पारे मौजूद हैं, वो बैठ करके 30 पारे पढ़ रहे हैं। जब दुनिया ठुकराती है तो कुरान सीने से लगाता है। खुदारा इतना तो कर लो कि जब बूढ़े हो जाओ और कोई मुंह ना लगाए तो कुरान पढ़ने के लायक रह सको। इसलिए मैंने ये बात कही थी, मेहनत करो, कुरान पढ़ने के आदी बनो, ताकि जब उम्रें गुजरने लग जाए और कोई मुंह ना लगाए, जब अपने धक्के दे के चले जाए, जब टुकरा दे सारे अपने बाप बेटे, अपनी औलाद की खुशियों में लग जाए, औलाद अपनी खुशियों में लग जाए और कोई मुंह लगाने वाला ना हो, तब तुम्हें कुरान पढ़ना आना चाहिए, ताकि तुम अपने आप को अकेला महसूस ना करो। जाओ मस्जिदों में जाकर के देखो कितने जवान सजदे कर रहे हैं, कितने जवानों ने कुरान खोले हुए हैं। जवानी में तो फुर्सत नहीं मिलती खाना खाने की, ये कुरान पढ़ने कब जाएगा? सिर्फ अगर दिखेंगे आपको तो बूढ़े मस्जिदों में कुरान पढ़ते मिलेंगे, तहज्जुद में बूढ़े मिलेंगे, फजर में बूढ़े मिलेंगे, बहुत कम तादाद में लोग जवानी में कुरान पढ़ते हैं। ओ खुदा के वास्ते कुरान के आदी हो जाओ। अल्लाह ने कुरान को अज़मतों वाला बनाया है, बरकतों वाला बनाया है। अगर आप कुरान के आदी हो जाएंगे, बेटियां भी कुरान पढ़ेंगी, बाप भी कुरान पढ़ेगा,
शराबी नहीं होगा, फिर कोई चोरी नहीं होगा, फिर कोई अय्याश मक्कार नहीं होगा। तुम कुरान के आदी बन जाओ, खुदा तुम्हारी आने वाली नस्लों को मुस्तफा का आशिक बना डाले। लेकिन ये कब होगा? जब मैं और आप कुरान के आदी बनेंगे, कुरान के आदी बनेंगे। पढ़ता ही नहीं, पढ़ता ही नहीं। मुसीबत आ गई, जब पैसे खत्म हो जाएंगे तो उधार मांग लेगा, लेकिन कुरान नहीं पढ़ेगा। फरमाया गया कि जब किसी में बरकत ना हो ना, तो सूरह वाक़या कुरान के अंदर एक सूरत है, मगरिब बाद रोज पढ़ो उसको, एक बार पढ़नी है, सूरत खत्म करो, मुकम्मल हो जाए, हाथ उठा के कहो अल्लाह तुझे तेरी रहमतों का वास्ता बरकत दे। फरमाया गया अल्लाह इतनी रोजी देगा कि तुमसे संभाली नहीं जाएगी, इतने रास्ते खुल जाएंगे। लेकिन आदत नहीं रही। देखे तो सही, फर्क पड़ता है। माँ बाप नेक होते हैं तो औलाद कैसी होती है। सरकारी गौसे पाक आम घर में नहीं आए, उस घर में तशरीफ लाए जिस घर की खातून बेटी इतनी पारसा जिसने कभी जिंदगी में गैर महरम को देखा ही नहीं था। एक होता है कि उसको गैर महरम ने ना देखा हो, लेकिन इनका पर्दा इतना कमाल का था कि इनको कभी किसी गैर महरम ने देखा ही नहीं था। और बाप सारे ही जानते, हजरत अबू साले जंगी दोस्त रहमतुल्लाह ताला अलैह जंगल में थे, रोजे से थे, सेब खा लिया, दरिया में बह रहा था। है आज तो लाखों रुपए हजम कर जाता है, एक डकार बंदा नहीं लेता है। उधर एक सेब खाया, चुरा के नहीं, बह के जा रहा था, वो खा लिया। जैसी हलक के नीचे उतरा, दिल ने कहा बता खुदा कयामत में पूछेगा तो क्या जवाब देगा। इतनी ख्याल का आना था कि तबीयत बेचैन हो गई। चल फिर मालिक से माफी मांगनी है। माफी मांगने के लिए कहाँ आए हैं? माफी मांगने के लिए हजरत अब्दुल्ला सुमई की बारगाह में आए। वहां जब पहुंचे जाकर के शर्तें लगी, बात तय हो गई, आपने शर्तें पूरी की, फिर आपका निकाह जिस खातून से हुआ वो खातून इतनी अजमत और बरकत वाली, अल्लाह ने उसी की गोद में अब्दुल कादिर जिलानी को पैदा फरमाया था। किसको पैदा फरमाया? सरकार गौसे पाक को। सरकार गौसे पाक तशरीफ लाए। मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूं, खुदारा लुकने हलाल करे, लुकने हलाल करे। मैं दुआ करता हूं उन नौजवानों के लिए जो परदेश काट रहे हैं अपने लोगों के लिए, जो वतन से बेवतन रहते हैं अपने लोगों के लिए, जो बहन बेटियों की जरूरतें पूरी करने के लिए बरसों बरस परदेश काट देते ताकि घर की इज्जत भी सलामत रहे, घर की जरूरतें भी पूरी हो जाए। बड़ी बात होती है अपनों के लिए कुर्बानी देना। अपने लिए तो दुनिया जी लेती है, मजा तो तब है जब किसी दूसरे के लिए जिंदगी कुर्बान की जाए, दूसरों के लिए जिंदगी कुर्बान की जाए, ये सबसे बड़ी बात होती है। तो नौजवान कई सारे परदेश काट रहे हैं, और कितने आ गए, कितनों की उम्रें गुजर गई, कितने परदेश से जिंदा नहीं मर के लौटे गए, वापस जिंदा ना आ सके। मैं दुआएं करता हूं उनके लिए जो हलाल कमाई की मेहनत में लगे रहते हैं, अल्लाह उनके रिस्क में बरकतें अता फरमाए, अल्लाह उनकी कमाई में बरकतें अता फरमाए। सबसे पहले लाजिम यह है कि हम अपने लिए रिस्क हलाल करेंगे। रोजी हलाल होती है ना तो घर में आने वाला डांसर नहीं, अल्लाह का वली पैदा होता है। सबसे पहला काम है हलाल रोजी, हलाल रोजी। हमारे अंदर आज कौन सा ऐब नहीं है? शराब, जुआ, सट्टा और कितनी नाजायज कमाइयों के जराए हमारे पास है। इनसे भाई बरकत नहीं होनी है, इनसे नुकसान होना है। बरकत अगर चाहते हो ना तो हलाल कमाई कमा के लो। कई बार ना हमारे नौजवान ना अपने बाप पे एतराज करते हैं, क्या किया तुमने हमारे लिए? एक जिंदगी में पक्की छत ना बना सके? जिस मोटरसाइकिल पे टहल रहा हूं अब्बा ये मेरी कमाई की है। हाँ कह रहा है ये जो गाड़ी मुंबई से लेके आया हूं ये मेरे कमाई की है। तुमने पूरी जिंदगी साइकिल के अलावा कुछ भी नहीं कमाया आज तक। एक साइकिल है वो भी गल गई है। ये ताने बेटे बाप को देते, कभी बाप को ताना ना दे। अगर तुझे लगे तेरे बाप ने मजदूरी की है ना उसके कंधे दबा बैठ के और दबा के कह शुक्र है तेरा, तूने पसीना बहा के चटनी तो खिलाई है, हराम के खून में डूबे हुए मुर्गे की बोटियां नहीं खिलाई है। ये कह के बाप को मुबारकबाद दिया करो। वो थक गया तुम्हें खिलाते पिलाते, 40 साल हो गए, बूढ़ा हो गया आज वो। आज उसे ताने न देना, गुर्बत का ताना न देना। ये मत कहना तूने किया क्या है। बड़ी कुर्बानियां दे करके माँ बाप ना बच्चों को पालते, बड़ी कुर्बानियां दे करके माँ बाप बच्चों को पालते। लेकिन हमने ना एक कहते हैं शॉर्टकट, जल्दी अमीर बनने वाला रास्ता। जल्दी अमीर कैसे बनता आदमी? हराम से, चोरी से, ब्याज से, सूद से, सट्टे से,
ان ساری چیزوں سے آدمی نہ لگتا ہے بڑا جلدی امیر ہو گیا، نہیں، ان کی ابتدا اچھی ہے، انتہا بہت خراب ہوتی ہے۔ ابتدا اچھی ہے، انجام بولیں ذرا، انجام برا ہوتا ہے۔ حرام کی طرف نہیں جانا ہے نوجوانوں، حرام کی طرف نہیں جانا ہے۔ حالات کتنے بھی مشکل کیوں نہ آ جائیں، ہمیں اپنے رب کی طرف جانا ہے۔ روزی کون دیتا ہے؟ بولے ذرا، اللہ دیتا ہے۔ روزی کون دیتا ہے؟ زور سے، میں رب کا نام چاہتا ہوں آپ کی زبان سے نکلے۔ روزی کون دیتا ہے؟ رزاق کون ہے؟ رزق کے فیصلے کون کرتا ہے؟ اللہ۔ رزق کے فیصلے کون کرتا ہے؟ اللہ۔ اللہ کرتا ہے۔ جب رزاق اللہ ہے تو پھر شارٹ کٹ مارنے کی ضرورت کیا ہے؟ 5,000 دے دیے، بدلے میں کتنے ملتے؟ 6,000 7,000، کچھ تو 1.5 گنا پہ دے رہے ہیں آج کل۔ 5 10 دوں گا 15 لوں گا، 10 دوں گا 15 لوں گا۔ اس طرح سے بھی شارٹ کٹ سے لوگ نکلنا چاہ رہے، لیکن سن، تیرے شارٹ کٹ میں وہ کمال نہیں ہے جو رب کی بارگاہ سے ملنے والی برکت میں کمال ہوتا ہے، بے شک، سبحان اللہ۔ جو اس میں کمال ہوتا ہے۔ حالات یہی ہے، کبھی کبھی یہ ہوتا ہے بیویاں کہتی ہیں سنو جی مجھے وہی جوڑا چاہیے جو پردھان کی بیوی نے پہن رکھا ہے، مجھے وہی جوتی چاہیے جو سیٹھ صاحب کی بیوی نے پہنی ہے، وہ جو ممبئی رہتے ہیں ان کی بیوی نے جو پہنا نا سوٹ وہی چاہیے۔ جب یہ بات کہی جاتی ہے نا تو پھر شوہر مجبور ہو کے نا، جب اس کی حیثیت نہیں ہوتی ہے پھر مجبور ہو کے وہ ناجائز طریقوں سے پیسہ اکٹھا کرتا ہے۔ جب ناجائز طریقے سے پیسہ اکٹھا کرتا ہے نا تو پھر گھروں میں برکتیں نہیں، گھروں میں آفتیں آیا کرتی ہیں۔ میں میری بہنیں بیٹھی ہیں، ان سے گزارش کروں گا خدا را، میری بیٹی میری بہن، اگر تیرا شوہر مزدور ہے 500 روپے روز کماتا ہے تو اپنے شوہر سے اس کی طاقت سے زیادہ سوال نہ کرنا، اپنے شوہر سے اس کی حیثیت سے زیادہ ڈیمانڈ مت رکھ دینا۔ تیرا شوہر اگر شام کو 500 روپے کما کے لا رہا ہے تو 1,000 کی لسٹ اس کے ہاتھ میں نہ دینا۔ اگر تیرا شوہر تھک کے آ رہا ہے تو 1,500 کی گزارش مت کر دینا۔ اپنے شوہر کا احترام کرنا تیری ذمہ داری ہے۔ تجھے میں بتانا چاہتا ہوں میری بیٹی، خدا کی قسم اچھے کپڑوں سے زندگی میں خوشیاں نہیں آیا کرتی، قیمتی کپڑوں سے زندگی میں خوشحالی نہیں آیا کرتی ہے، مہنگے کپڑوں سے زندگی میں خوشحالی نہیں آیا کرتی ہے۔ اگر خوشحالی آتی ہے تو رب کے کرم سے گھروں میں خوشحالی آیا کرتی ہے۔ آج کتنے گھروں میں طلاقیں ہو رہی ہیں۔ مولانا ثنا خان مصطفیٰ بھائی شبیر رضا برکاتی صاحب، صدر جلسہ، نقیب جلسہ، خصوصیت کے ساتھ میزبان گرامی حضرت حافظ و قاری محشر رضا صاحب قبلہ، جملہ ارباب منبر اور محفل پاک میں تشریف فرما محترم بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، عزیز بچوں، اسلامی رشتے کی عفت میں آپ پردہ نشین ماں اور بہنوں و جملہ سامعین و سامعات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي المطيع المبين المعين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين۔ یا خدا بہر جناب مصطفیٰ امداد کن، یا رسول اللہ از بہر خدا امداد کن، یا شہید کربلا، یا دافع کرب و بلا، گل رخا شہزادہ گلگوں قبا امداد کن، غوث اعظم بمنی بے سر و ساما مدد، قبلہ دین مدد، کعبہ ایما مدد، بگرداب بلا افتاد کشتی، مدد کن مدد کن مدد کن، یا معین الدین چشتی، قادری یمنارے، یا غوث اعظم زنم،
दमज़ शेख अहमद रज़ा खां कुतुब आलमी ज़नम बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही करूं तेरे नाम पे जा फिदा न बस एक जा दो जहां फिदा दो जहां से भी नहीं जी भरा करूं क्या करोड़ों जहां नहीं। जिसको अपने नबी से जितनी मोहब्बत का एहसास हो कोशिश करें उतनी ही आवाज़ के साथ रसूल और आले रसूल की बारगाह में दुरूद व सलाम की डालियां निछावर कर लें। पढ़ें बावाज़ बुलंद अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व वसल्लम शफीइना व नबीना व मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जुदी वल करम व आलिही व अस्हाबिही व बारिक वसल्लम सलातु व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन किराम, मैं सबसे पहले मुबारकबाद पेश करता हूँ तमाम अरकान कमेटी, बानियान जलसा और तमाम अहले बस्ती को जिन्होंने सरकार बगदाद की ज़ात से मंसूब करके इस महफिल को सजाकर हमें और आपको अल्लाह और उसके रसूल की बातें करने का मौका फराहम किया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम अरकान कमेटी को दिन दूनी रात चौगनी तरक्की अता फरमाए और इस बस्ती में जितने भी हुजूर के आशिक रहते हैं अल्लाह उनकी दीन और दुनिया बेहतर फरमाए। जितने लोग दूर दराज से चल कर के आए अल्लाह हर कदम के ज़रिए उनको जन्नत के करीब फरमा दे। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, बहुत ही खूबसूरत अंदाज में आपने नक़ीब अहले सुन्नत की खूबसूरत निकाबत समाअत फरमाई। उनसे पहले हिंदुस्तान का अजीम लहजा जिसे पूरी दुनिया शब्बीर बरकाती के नाम से जानती है, उनसे आपने रसूल और आले रसूल की शान में खूबसूरत अशार सुने। यकीनन मौसम काफ़ी ठंडा है और मैं हिम्मत को दाद देता हूँ कि इतने सर्द मौसम में भी हमारे कई भाई दूर दराज से चल करके आए हैं। यकीनन ये बड़ी बात है। और मैं अक्सर एक बात कहता हूँ, हाफिज मिराज साहब, एक बात मैं अक्सर कहा करता हूँ कि इतनी बड़ी कुर्बानियां किसी आम नाम की बुनियाद पे नहीं दी जा सकती। अगर कोई ये सोच के यहाँ बैठे कि भाई कि हम शब्बीर बरकाती के फैन हैं या हम्माद के फैन हैं, तो मेरे या इनके फैन होने से नतीजा कुछ नहीं होता है। अगर यहाँ बैठना हो तो हुजूर के नौकर बन के बैठिएगा। बेशक सुभान अल्लाह। इसलिए कि मेरे जैसे इनके जैसे कितने आए चले गए, आएंगे चले जाएंगे, और रह गई हुजूर की शान व अज़मत की बात तो जिंदगी खत्म हुई और कलम सूख गए। तेरे औसाफ का एक बाप भी पूरा ना हुआ। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बेशक रोज़े अव्वल से आज तक हुजूर की अजमत के तराने गाए जा रहे हैं। सुभान अल्लाह, हक है हज़रत। और सुबह क़यामत तक हुजूर ही की बातें होती रहनी है। और हम सुन्नियों का तो ये ऐलान है, नात खानी मौत भी हमसे छुड़ा सकती नहीं, कब्र में भी मुस्तफ़ा के गीत गाते जाएंगे। हुजूर की नात हमारी जिंदगी है, हुजूर की बातें हमारी जीने का सहारा है। अगर ये नहीं तो फिर कुछ भी नहीं। मेरे इमाम ने तो जिंदगी का सबक ये पढ़ाया, जमीन व ज़मा तुम्हारे लिए, मकीन व मकान। सारे बरेल भी बैठे हुए बिल्कुल हक है ना। जब मैं आया तो बड़ी जोर जोर से आपने नारे लगाए, तो फिर आशिकी का हक ये बनता है कि मेरे आने पे उतनी जोर से मेरा नाम नहीं लेना था जितनी जोर से यहाँ बैठ के मदीने वाले का नाम लेना है ना। कभी कभी बस इसीलिए मैं कड़वा लगता हूँ। हाँ, इसीलिए कड़वा लगता हूँ और इसीलिए लोग ना पीछे पड़े रहते, पीछे पड़े रहते। हाँ, लोगों को मौज आती है, मजे आते हैं इन चीजों में।
اور یہ سوچتے شاید ہم کسی کو گرا لیں گے، کسی کو نیچا کر دیں گے. یاد رکھیے گا جب خدا اونچا کرے تو کوئی مائی کا لال نیچا نہیں کر سکتا ہے، اور جب خدا نیچا کر دے تو کوئی بڑے سے بڑا بادشاہ بھی تمہیں اٹھا نہیں سکتا ہے. بالکل حق ہے حضرت. اس لیے کہ خالق کل بھی اللہ ہے، مالک کل بھی اللہ ہے. بالکل حق ہے. سب کچھ اسی کے فیصلوں سے ہوتا ہے، اسی کے فیصلوں سے ہوتا ہے. کئی سارے میسج میرے پاس آئے. ایک کسی نے بندے نے چپکے سے ریکارڈنگ کر کے نامردی والا کام کیا. ہاں میں تو کھل کے کہتا ہوں اگر مرد کے بچے ہو تو سامنے بات کیا کرو نا، ہجڑوں کی طرح چھپ چھپ کے کام کیوں کیا کرتے ہو. ٹھیک ہے جی. تو ایک بنگالی ہے کوئی، ہاں اس نے ایک ریکارڈنگ ڈالی ہے خرچے اور نذرانے کے حوالے سے. تو اب اس کو یہ سمجھ رہے ہیں کہ صاحب ہم نے بڑا کام کر لیا ہے. ٹھیک ہے نا. تو کئی میرے بھائیوں نے مجھ سے پوچھا حضرت کیا کہتے ہیں اس کے بارے میں. اس نے یہ کہ آپ کو کچھ کرنا چاہیے. مجھے 5 منٹ لگیں گے FIR کرنے میں. بس یہ چیز لے کے بیٹھ جاتی ہے کہ یار اس کے چہرے پہ داڑھی حضور کی سنت والی ہے. اگر یہ پٹے گا تھانے میں نا تو لوگ یہ نہیں کہیں گے کہ یہ چور پٹ رہا ہے، لوگ یہ کہیں گے مولوی پٹ رہا ہے. اس لیے کبھی کبھی میں چپ ہو جاتا ہوں. خدا را مشورہ ہے مان جاؤ، وقت ہے ابھی بھی، اور یہ اب دور ایسا نہیں ہے جس میں تم لگے ہوئے ہو. رہ گئی بات خرچے اور نذرانوں کی بات تو محنت ہماری ہے، سفر ہمیں کرنے ہوتے ہیں. تم کون ہوتے ہو یہ فیصلہ کرنے والے کیا صحیح ہے کیا غلط ہے؟ ہم کسی کے کان پہ تمنچا رکھ کے بیت المال سے چوری کرنے تو نہیں آئے نا. ہاں آج بھی یہاں حافظ صاحب نے فرمایا جلدی چلیں. کدھر گئے حافظ صاحب؟ ہے نا وہ جو تھے حافظ محشر علی. حافظ محشر علی نہیں حافظ محشر صاحب تو بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے تو بلایا ہے. بزرگ آدمی تھے، انہوں نے کہا جلدی سٹیج پہ چلیں. میں نے کہا چچا بات یہ ہے کہ میں صبح 3 بجے سے چلا ہوا ہوں اور بنا سوئے یہاں پہ میں اب پہنچا ہوں. میں کمر لگا کے 1 منٹ لیٹ نہیں سکا ہوں، اتنی مشکل سے یہاں تک پہنچا ہوں. تو یہ ہمارا کام ہے. ہم کبھی منبر پہ بیٹھ کے اپنا سفر نہیں بتاتے، کبھی جھوٹ بول کے یہ نہیں کہتے طبیعت علیل تھی آنا پڑ گیا. یہ مکاری ہمیں نہیں آتی ہے. جب ڈیوٹی ہے اور وقت دیا ہے تو پھر بات کرنی ہے، 1 گھنٹہ لازم ہے. واہ واہ واہ. بالکل حق ہے حضرت. ہے نا. تو پھر اب اس سے گھنٹہ منٹ سفر بتانے سے نتیجہ نہیں نکلے گا. کچھ نہیں نکلنے والا ہے، کچھ نہیں نکلنے والا ہے. خدا جسے اونچا کرے اسے کوئی نیچا نہیں کر سکتا. خدا جسے نیچا کر دے اسے کوئی اونچا نہیں کر سکتا ہے. اور بات یہیں تک نہیں ہے، بات یہیں تک نہیں. محنت تو بہت کی لیکن پہنچ ہی نہ پائے منبر تک نا. تو کہتے ہیں یہ جلسے کیوں کراتے ہو، اس سے کیا نتیجہ ہے؟ یہ جتنے جلسے کرانے والے لوگ ہیں انہیں کسی کو نماز آتی ہے؟ یہ کسی کی داڑھی ہے ان میں یہ جلسے کرا رہے ہیں؟ تو میں ایک بات کہتا ہوں یار، تو یہ اس نظریے سے کیوں دیکھ رہا ہے کہ داڑھی ہو تبھی جلسہ کرائے؟ یہ بھی تو سوچ ہو سکتا ہے جلسے میں آ کے بیٹھے خدا دل بدل ڈالے. سبحان اللہ. یہ بھی تو ہو سکتا ہے محفل میں آئے اللہ تعالیٰ نمازی بنا دے. بھائی تو کبھی یہ بھی سوچا کریں ہم لوگ. تو پہلو بدلتے رہتے ہیں. شکر رب کا اس نے ہمیں سنی بریلوی بنایا ہے. بالکل حق ہے حضرت. ہے نا. تو میں نے کہا تھا اتنی زور سے نہیں جتنی زور سے ہمارے آنے پہ نعرے لگائے تھے، اس سے زیادہ زور سے حضور کے نام پہ بولنا ہے. زمین و زمان ابھی نہیں نکلی آواز، ابھی نہیں نکلی ہے. زمین و زمان. مجھے احساس ہے آپ زمین پہ بیٹھے ہوئے، نیچے بیٹھے ہوئے، لیکن میں آپ کو بتاؤں بچوں بات یہ ہے کہ جو کرسی پہ بیٹھے ہیں یہ چیئرمین ہے، جو نیچے بیٹھے ہوئے یہ زمیندار ہیں. کرسی 5 سال میں گر جاتی ہے، زمینداری آخری سانس تک رہتی ہے. تو نیچے بیٹھنے والوں کی ذمہ داری کرسی والوں سے تھوڑی سی زیادہ ہے نا بھائی. آج آپ نے کپڑا باندھا ہے سر سے، خدا کرے کہ یہ امامہ بن کے تادم عزیز سروں پہ سجے ہی رہ گئے. آمین ثم آمین. ہے نا. تو جو نیچے والے لوگ ہیں ذرا محبت سے بولے سبحان اللہ. سبحان اللہ. ماشاءاللہ میں دیکھ رہا ہوں ایک بندہ بیٹھا ہوا ہے. کوئی ایسا نہیں کہ نعت ختم ہوئی اور اٹھ کے چلا گیا ہو. جی. اور پھر یہ بہرائچ شریف ہے. جی حضرت بالکل صحیح ہے. مسعود غازی کا علاقہ ہے اور غازیوں کے علاقوں میں بزدل لوگ نہیں ہوا کرتے ہیں. کیا کہنے. سبحان اللہ. بہادروں کا علاقہ ہے، یہ بہادروں کا علاقہ ہے. جی. بہرائچ شریف کو پوری دنیا جانتی ہے.
جی پوری دنیا جانتی ہے مسعود غازی کے حوالے سے. بالکل حق ہے. ہاں تو اللہ آپ کو سلامت رکھے. جس محبت سے بیٹھے اس محبت سے بول دیں ذرا سبحان اللہ. سارے بریلوی ہے نا, کھچڑی تو نہیں ہے, اگر ہو بھی تو بیٹھا کے رکھنا, اللہ اس لیے کہ آج اسے بغداد والے کی باتیں سنانی ہے. اللہ اکبر سبحان اللہ سبحان ہاں, اللہ. اس میں بھی حضرت بڑے دو رنگ چلتے ہیں, دو رنگ چلتے ہیں معراج بھائی. اگر یہ پھنس جاتے ہیں نا وہاں بھی کہیں تو یہ وضو کر کے 11ویں کھاتے ہیں, اور اگر یہ کثرت سے ہوتے ہیں نا تو پھر یہ 11ویں کا چاول پکنے نہیں دیتے. ہاں یہ کنڈیشن ہے, بالکل حق ہے حضرت, بالکل حق. اگر پھنس گئے